अस्सलाम वालेकुम मेरी फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं अपने हमसाए के घर दोबारा उसकी बच्ची को छोड़ने आई हुई थी यूनिवर्सिटी में। तो मैं खाना खा के बाहर निकल गई थी, तो मैं बहुत ही उदास और परेशान थी। जैसा कि आपको पता है कि हमारी अंगूठी गुम हो गई थी, अभी तक वो मिली ही नहीं थी। तो मैं ऐसी चहलकदमी कर रही थी, मैंने कहा थोड़ा मैं अपना मूड सेट कर लेती हूँ। तो सामने चाँद निकल रहा था, मैंने उसकी छोटी सी वीडियो बनाई है। मैंने कहा अपने देखने वालों को दिखाती हूँ। तो जिस जिसने चाँद देखा है उसको चाँद मुबारक हो, और जिस जिसने नहीं देखा वो मेरी वीडियो देख के वो दुआ शुआ कर ले। तो अल्लाह हर किसी की कबूल करे और हर किसी की दुआएं पूरी हों। तो आप लोग देखे, शाम थी और मैं बाहर निकल गई थी और मैं वॉक कर रही थी, और मौसम बड़ा मज़ेदार लग रहा था मुझे। और थोड़ी थोड़ी बात ज़ाहिर है, हमारे दिलों में तो डर होता है ना, पाकिस्तान के हालात अजीब से हैं। लेकिन फिर मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाई, मैंने कहा मैं अपने देखने वालों के साथ थोड़ी सी शेयर कर लेती हूँ। तो अंगूठी वाला मसला वहीं पे रह गया था, वो हमें मिली नहीं थी और मैं बहुत परेशान थी। तो फिर मैंने अपने दिमाग चेंज करने के लिए अपनी वो जो मेरी हमसाई थी वो मुझे अपने साथ लेके आ गई। उसने कहा कि तुम मेरे साथ आ जाओ, उसकी बेटी को यूनिवर्सिटी में छोड़ना था। तो मैं वहाँ पे फिर रही थी उसके साथ। उसके साथ तो नहीं, बस ऐसे ही मैं बाहर निकली थी थोड़ा सा। असल में ये उनके जानने वालों की जगह है ना, मुझे तो नहीं इतनी जान पहचान। तो फिर मैंने कहा कि चलो मैं दुआ शुआ कर लेती हूँ। मेरा कोई प्रोग्राम नहीं था वीडियो बनाने का, तो ऐसे सुकून से मुझे महसूस हो रहा था, और मैं दुआ कर रही थी अल्लाह हर किसी को सुकून नसीब करे। तो मैं आप लोगों के साथ यही शेयर कर रही थी कि भाई वो अंगूठी मैंने इतनी ढूंढी, हर चीज़ मैंने अलट पलट कर दी, लेकिन मुझे वो कुछ भी नहीं मिल रहा था। दराजे वराजे भी मैंने चेक की। बहरहाल मेरे अंदर एक परेशानी है, लेकिन साथ एक सुकून भी है कि चलें कोई बात नहीं, देर हो गई है लेकिन अंगूठी मिल जाएगी। तो आप मेरी बहुत दुआ कीजिएगा। रमज़ान की पहली तारीख हो गई है, तो रोज़ा रखिएगा सहरी में और अफ्तारी में। मेरे लिए ख़ास दुआ करनी है आप लोगों ने। तो मैं इतना खुला माहौल था ना, इस टाइम कभी भी बाहर नहीं निकली थी। तो पहली दफ़ा निकली थी इसलिए कि भाई जो दुआ कर लेती हूँ। तो फिर भी मैंने वो वीडियो बनाने का भी नहीं सोचा था, बस ऐसे ही मैंने बना लिया। मैंने कहा आप लोगों को थोड़ा सा नज़ारा करा दूँ खुले माहौल का। तो इतने खुश नसीब होते हैं ना ऐसे लोग, इतनी खुली खुली जगहों पर रहते हैं और उनकी खुशहाल ज़िंदगी होती है। तो दुआ किया करें कि सारों की ज़िंदगी में सुकून और खुशहाली हो। तो ज़िंदगी बर्दाश्त करनी पड़ती है, इसमें बहुत सी चीज़ें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। जब इंसान को समझ नहीं होती वही दौर सबसे अच्छा होता है। जब इंसान की कोई इज़्ज़त ही नहीं होती और ना उसकी कोई बेइज़्ज़ती होती है, बच्चे होते हैं थप्पड़ खा रहे होते हैं, और फिर भी वो वहीं के वहीं बैठे होते हैं जैसे छोटे बच्चे होते हैं वैसे ही लेकिन जब इंसान बड़ा हो जाता है तो उसकी सोचें भी बदल जाती हैं। तो उसके अंदर बड़ी अनास ही आ जाती है। ये मैं चल रही थी तो मैं साथ वीडियो बना रही थी। तो मैं आपको दिखाना असल में यही चाहती थी, जो कितना सुकून था ना, यहाँ बहुत सुकून मिल रहा था। तो हम लोग वहाँ जहाँ हम रहते हैं वहाँ पर तो हम मोबाइल उठा के घरों से नहीं निकलते हैं, लोग छीन लेते हैं। इस तरह की परेशानी हो रही थी, दिल में मेरा डर भी था क्योंकि मेरा अपना तो मोबाइल है नहीं। तो मैंने कहा कि ऐसे ना कोई छीन के चला जाए। तो वहाँ पे कोई बंदा फिर रहा था, तो मैंने उससे पूछ लिया। मैंने कहा यहाँ पे इस तरह का कोई माहौल तो नहीं है, भाई गार्ड वगैरह जो फिर रहे थे। उसने कहा यहाँ बड़ी भाई सिक्योरिटी अच्छी है, यहाँ पे कोई ऐसा मसला कोई नहीं होता। तो फिर थोड़ा मुझे सुकून महसूस हुआ ना। अपनी चीज़ हो ना फिर भी बंदा थोड़ा सा कर लेता है कि कोई बात नहीं, लेकिन अपनी भी कोई ज़ाहिर गुम हो जाए तो अरमान तो लगते ही है ना। जैसे अब अंगूठी वाला मसला इतने दिनों से चल रहा है, हफ्ता हो गया, पिछले हफ्ते गुम हुई थी और अब तक कोई नहीं मिल रही। तो ये मैं शाम दिखा रही थी, दरख्त दिखा रही थी सारे कितना सुकून और इतना मज़े का लग रहा था, जैसे ड्रामों में हम लोग देख रहे होते हैं ना इस तरह के सीन। तो सच्ची मुझे मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा इस तरह की कोई चीज़ देखी है ना। तो बाकी ये है कि अब मुझे ये नहीं समझ आ रहा था कि अंगूठी कहाँ चली गई होगी और कहाँ पड़ी होगी। 50,000 का नुकसान है, मैं बंदा कैसे बर्दाश्त कर ले। आजकल तो 5 रुपये का भी बर्दाश्त नहीं होता। तो बहरहाल ताने तूने भी सुन लिए हैं, बेसियाँ भी करा ली हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि भाई एक ना एक दिन तो मिल ही जाएगी इंशाल्लाह। यहाँ से जाऊँगी ना तो आप लोगों ने बहुत दुआ करनी है रोज़ा रख के कि भाई मेरा मसला हल हो जाए और मैं उसको ढूंढ लूँ, और जिसकी भी है उसी के नसीब होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे उसको कोई काम था, मेरी जानने वाली जो जिसके साथ मैं आई हुई थी। तो हम लोग उसके कोई पत्नी जगह थी, मुझे तो नाम ही नहीं आता। तो उसमें उसने जाना था, तो मैं उसके साथ गई। तो आगे पे बिल्डिंग तो थी लेकिन वहाँ लोग भी खड़े थे ना, तो उन्होंने हमें कोई नहीं अंदर जाने दिया ना। तो ये जो इस तरह का निज़ाम होता है ना, ये सिर्फ अमीर लोगों के लिए होता है कि जब दरवाजे खुला दो जब बंद करा लो। तो ये उनके लिए होता है, हमारे लिए ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो मैंने उसे कहा भी सही कि शाम का टाइम हो गया, तो ये पाकिस्तान है, तो इस तरह ना करके भाई कौन मैं दरवाज़ा खोल के कहेगा भाई ये तेरा कौन सा काम है, तुम अंदर आके कर लो। तो लेकिन उसने नहीं रुकी, उसको लगा कि लोग जाग रहे होते हैं। ज़ाहिर है बंदा छोटे इलाके में रहता है तो उसका दिमाग भी छोटा मोटा ही होता है ना। तो मैंने उसे रोका, मैंने कहा तुम इस तरह ना करो। तो लेकिन वो नहीं मानी, वो कहती कि मैंने छोटा सा काम है, तो वो कोई लोग तो फिर रहे हैं भाई उनका एक तो भाई हफ्ता होता है, छुट्टी का दिन होता है, ऊपर से क्या कहते हैं शाम है। कौन किसी के लिए भाई इदारे खोलता। हम कोई आर्मी के लोग तो हैं नहीं ना, हम कोई वज़ीर आज़म मरियम नवाज़ शरीफ हैं जो हमारे लिए दरवाजे खुलेंगे।
تو میں نے کہا تم اس طرح کی حرکت نہ کرو، لیکن وہ نہیں مانی۔ تو یہ والی جو ہے نا بلڈنگ، میں نے کہا میں تو بھائی دور سے دکھا رہی ہوں، میں جو ہے نا مجھے گندہ نہ کرو، میں تو پہلے بھی اتنی اداس اور پریشان ہوں، پہلے ہی انگوٹھی لے کے۔ تو بہرحال وہ میں دور سے دکھا رہی تھی، میں نے کہا یہ والا، اس نے کہا کہ اس میں ادھر جانا ہے۔ میں نے کہا کسی نے بھی دروازہ کوئی نہیں کھولنا، نہ کوئی تو اتنی بڑی افسر ہے، نہ کوئی پاکستان میں تو بھائی افسری اور کرسی کا جو ہے نا اس کو سلوٹ ہوتا ہے، عام بندے کی تو کوئی یہاں جگہ ویلیو ہی نہیں ہے۔ تو میں نے پھر وہاں سے نکلے، میں نے کہا کہ بھائی اس میں بھائی پھر بھی رہے تھے لوگ نا، اپنا کرنے والے کام لوگ کرتے ہیں، یہاں پہ تو ایسا ہی چلتا ہے، یہاں پہ کوئی نہیں اس طرح کی عزت کے عام بندے کے لیے جو کوئی ویلیو ہو اور اس طرح کی بات ہو، عام بندے کو بھی سوچنا چاہیے، اس ٹائم کون کھولتا ہے۔ بہرحال ہم لوگ بھائی جو ہے نا ادھر گئے، مزہ کیا، چلے پھرے، تو سکون تھا تھوڑا سا، تھوڑی دیر کے لیے میں فریش بھی ہو گئی تھی، لیکن اصل فریشنس وہ ہوتی ہے جو آپ کے دماغ جو ہے نا اس کے اندر ہونی چاہیے، سکون ہونا چاہیے۔ تو ٹیمپریری سکون آ جائے اس کا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوا، بعد میں پھر بندہ ویسا کا ویسا ہو جاتا ہے۔ تو میں جو ہے نا آپ لوگوں سے شیئر کر رہی تھی کہ بھائی جو ہے نا میرا کام ہو جانا چاہیے، جو ہے نا وہ آپ نے میرے لیے دعا بہت کرنی ہے، جتنے بھی رکے ہوئے میرے کام ہیں نا وہ ہو ہی جائیں۔ اب میں نے یہ ٹوٹا پھوٹا چینل بنا لیا، لوگ سبسکرائب پہلے تھوڑے بہت ویو آ رہے تھے، اب تو یوٹیوب بھی میری دشمن بنی بیٹھی ہے، وہ کہتی ہے کہ کوئی 2 4 جو ویو آتے تھے وہ بھی کوئی نہیں آتے۔ تو میں جو ہے نا پھر بھی محنت تو کر رہی ہوں، بس اب اللہ کی مرضی ہے، جو اللہ کرے کہ ہو ہی جائے میرا کام نا۔ تو آپ لوگوں نے میرے لیے بہت دعا کرنی ہے۔ اصل میں جو ہے نا آپ لوگوں سے چھوٹی موٹی اپنی دکھ درد شیئر کر لیتی ہوں، تھوڑا سکون محسوس کر لیتی ہوں۔ تو میں نے جو میرے اندر سکون تھا باہر تھا وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے میرے لیے بہت دعائیں کرنی ہیں۔ اصل میں بندے کو نہ اللہ ہمت دیتا ہے، ایسی بات نہیں ہوتی، پریشانی ہر کسی کے ساتھ ہیں، ہر کسی پہ آتی ہیں، کوئی ان کو ہلکا لیتا ہے، کوئی ان کو بہت زیادہ سر پہ چڑھا لیتا ہے۔ تو ہم بھی ماشاءاللہ سے انہیں کملے لوگوں میں شمار ہوتے ہیں جو سر پہ چڑھا لیتے ہیں اور اپنا بٹھا بہا دیتے ہیں۔ تو میں جو ہے نا کوشش تو ہم کرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو، لیکن پتہ نہیں کہاں سے آ ہی جاتا ہے، دماغ بندے کا حوالہ ہو نا تو وہ کچھ بھی اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ تو میرا بھی یہی حال ہے، میں پہلے انگوٹھی والی بات لے کے میرا سر کہاں پھر رہا تھا، تو بیچ میں جب مجھے یاد آ جاتا ہے نا، یقین کرے میرے جو ہے نا وہی کا وہی حال ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ بھئی وہی میرا سر ہل جل مشرق مغرب ہلنے لگ جاتا ہے۔ تو مجھے جو ہے نا ابھی اتنے گندے چکر آ رہے تھے، تو میں دعا کر رہی تھی، میں نے کہا میں تو اب نیت اچھی ہے اور میں اس کے لیے دعا کر رہی ہوں، اللہ کرے اس کو مل جائے اور میری جان چھوٹ جائے۔ پھر بندے کی جو ہے نا جہاں رہتا ہو اس کسی کی چیز استعمال کر تو بندہ تھوڑا سا اس کے روب میں ہی رہ رہا ہوتا ہے، اس کی اپنی عزت تو ہوتی کوئی نہیں ہے۔ تو اس لیے آپ نے مجھے بہت دعا کرنی ہے، اور میرے جو ہے نا آپ نے اس طرح بھی میرے جو مسائل ہیں چھوٹے موٹے وہ حل ہو جانے چاہیے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی بچی میرے ساتھ گھوم رہی تھی، تو وہیں پہ پتہ نہیں پھر رہی تھی، واک کر رہی تھی نا میرے ساتھ تو نہیں کسی کی ہوگی، ہمسایوں کی بچی تھی۔ تو وہ جو ہے نا مجھے دیکھ رہی تھی، ہوش ہو رہی تھی کہ چلے کوئی اور باہر، وہ بچے ہوتے ہیں نا ان کا دل چاہتا ہے کوئی باہر ہو ان کے ساتھ، تو کوئی بھی نہیں ہوتا تو وہ پھر کسی کو دیکھ کے، میں بھی اپنے بچپن میں ایسی ہوتی تھی، تو بھئی کوئی ہے باہر ہوتا تھا تو مجھے سکون آتا تھا۔ تو میں بھی اس کو بھی مزہ آ رہا تھا نا میرے ساتھ، میں نے کہا تم میرے ساتھ تھوڑی سی واک کر، وہاں پہ کتے شتے پھر رہے تھے، میں اتنا ڈر لگ رہا تھا نا کہیں ہمیں نہ پڑ جائیں۔ تو ظاہر ہے بندہ جو ہے نا وہ پتہ تو نہیں چلتا، تو میں نے پھر آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی اور قل هو اللہ پڑھنی شروع کر دی۔ میں نے کہا بھی اللہ کرے معاف ہی ہو جائے بندہ، بس استغفر اللہ کی، اور میں گھر آ گئی ہوں۔ بس آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ جو ہے نا میری جو دعا بہت کرنی ہے آپ نے کہ مجھے تھوڑی سی اللہ ترقی دے دے، اور بھی میرا یہ والا مسئلہ حل ہو جائے، اپنا موبائل لے لو، اپنی چھوٹی موٹی چیزیں ہوں اور میں اپنا کام خود کروں، کسی سے مانگنا تانگنا نہ پڑے۔ مانگنے تانگنے والا سین بڑا ہی غلط ہوتا ہے نا، بندہ کا کانفیڈینس ہی لوز